आप देख रहे हैं मसाइल का हल चैनल। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान पाक का आगाज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरत अल-फातिहा से किया। इसकी तरतीब के हवाले से फ़इज़ा क़रअतल कुरान फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इस सूरत के कई एक नाम हैं। इस सूरत को सूरत अल-हम्द भी कहते हैं, उम्मुल कुरान भी कहते हैं, उम्मुल किताब भी कहते हैं, और इस सूरत को सूरत अश-शिफा भी कहते हैं। शिफा दम के लिए इस सूरत को आप पढ़ भी सकते हैं। कई ऐसे वाक़यात मौजूद हैं। और नमाज में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, ला सलाता लिमन लम यक़रा बिफ़ातिहतिल किताब। नमाज के अंदर सूरत अल-फातिहा ज़रूरी है, चाहे वो नमाज सीधी है, वो जहरी है, इमाम के पीछे हैं, अकेले हैं, सूरत अल-फातिहा ज़रूरी है। एक शख्स ने सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सवाल किया, कहता है कि अगर अकेले तो हों, अगर हम नमाज में सूरत फातिहा पढ़ लेते हैं, जब हम इमाम के पीछे हों फिर क्या करें? अक्सर ये सवाल रहता है। तो सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जब आप इमाम के पीछे भी हों तब भी सूरत अल-फातिहा पढ़ना ज़रूरी है। क्योंकि पाक पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल हुआ, एक शख्स नमाज के अंदर ऊंची आवाज़ में तिलावत कर रहा था। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नमाज के बाद सवाल कर लिया कि कौन शख्स था जो नमाज में ऊंची आवाज़ से पढ़ रहा था। तो एक शख्स सहाबी ने कहा, नबी मैं ऊंची आवाज़ से क़िराअत कर रहा था। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, इमाम के पीछे आप सिर्फ सूरत फातिहा पढ़ सकते हैं और तिलावत नहीं कर सकते। इसलिए नमाज के अंदर सूरत अल-फातिहा पढ़ना ज़रूरी और लाजिम है। चाहे आप अकेले हैं, कोई भी नमाज है, वो नमाज जनाजा है, वो नमाज ईद है, वो फ़र्ज नमाज है, वो नवाफिल है, वो सुनते हैं, वो तहज्जुद की नमाज है, वो तरावी की नमाज है, सूरत अल-फातिहा के बगैर रकात मुकम्मल नहीं होती। बस औक़ात लोग रकात में मिलते हैं रकूअ के अंदर आकर, तो उनकी सूरत फातिहा रह जाती है। उनको चाहिए कि वो खड़े होकर रकात अदा करेंगे। ये सूरत अल-फातिहा रकात का रुकन है, हिस्सा है, फ़र्ज है, पढ़नी चाहिए, ज़रूर पढ़नी चाहिए। और इसके बाद आप सुन रहे थे सूरत अल-बकरा के अंदर, इस बकरा का मानी मशहूर है, आप लोगों को तकरीबन लोगों को आता होगा। तो बकरा किसे कहते हैं जी? गाय। बड़ा मशहूर वाक़या है। इसके अंदर एक जो वाक़या बड़ा मशहूर वाक़या, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी वजाहत की, उसकी निशानदही की। मैं थोड़ी सी आपको वजाहत कर दूं कि मुख्तसर बनी इसराइल के अंदर एक शख्स कत्ल हो गया, बड़ा मालदार आदमी था। तो कत्ल करने वाले कौन थे? उसके अपने ही थे, करीबी, सबसे करीबी। क्यों कत्ल करना चाहते थे? इसकी विरासत और इसका माल हम ले लें। और उन्होंने क्या किया? उन्होंने उस अपने चाचा को कत्ल कर दिया। कत्ल करने के बाद लाश को जाकर किसी और के दरवाजे के ऊपर सामने फेंक दी, ताकि हमारे ऊपर कोई इल्जाम ना आए। क्योंकि वो आखिर कोई ना कोई सुराख रह तो जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो राज अफशा करना था। अब शोर मच गया, अभी फलाने कत्ल किया, फलाने कत्ल किया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि अगर तुम चाहते हो कि कातिल तुम्हें मिल जाए, तो तुम एक गाय को ज़िबा कर लो, एक गाय को ज़िबा कर लो। जब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, तो कौम ने कहा, आप तो मजाक करते हैं, आप ऐसी बातें करते हैं जो दिल लगी वाली हैं। ऐसे तो मुमकिन ही नहीं है कि अगर गाय को हम कत्ल कर लें तो उसकी वजह से। अच्छा, कहते हैं अगर ये बात ठीक है, गाय हम ज़िबा करते हैं, उसके लिए एक शर्त है कि वो बताएं वो गाय कैसी होनी चाहिए। वो गाय कैसी होनी चाहिए? बूढ़ी हो, जवान हो, कैसे हो? अब इधर से एक बात ये भी साबित होती है कि अगर वो कोई भी गाय ज़िबा कर लेते तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म पूरा हो जाता और उनको मकतूल जिसको कत्ल किया गया उसका कातिल आराम से मिल जाता।
اب انہوں نے شرائط رکھنے باتیں شروع کر دی کہ وہ گائے کیسی ہونی چاہیے۔ ہمارے ہاں بھی ایسے لوگ ہوتے ہیں، سوال کرتے ہیں تو سوال ایسا عجیب سوال ہوتا ہے جس کا کوئی جواب ہی نہیں ہوتا۔ پھر پتہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اللہ نے مولوی صاحب کو خاموش کرا دیا ہے۔ سوال ہی الٹا ہوتا ہے نا۔ اب کوئی سوال ایسا نہیں ہے جس کا جواب نہ ہو، لیکن سوال ہی الٹا ہو۔ اب ایک شخص، میں اکثر یہ مذاق کے اندر بھی اور سمجھانے کے لیے بھی اکثر یہ سوال پوچھ لیتے ہیں، اب کوئی بندہ ہمیں کہتے کہ آدم علیہ السلام کا نکاح کس نے پڑھایا؟ یہ سوال تو نہیں بنتا۔ آدم علیہ السلام کا نکاح جس نے پڑھایا وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ہمارے استاد محترم سے کسی نے پوچھا تھا، انہوں نے کہا مجھے دعوت ہی نہیں تھی۔ مجھے کیسے پتا؟ مجھے دعوت ہوتی میں جاتا، پھر پتہ چلتا۔ ایسا سوال ہو، اب ادھر ان کو صرف حکم ملا تھا گائے ذبح کر دے۔ آگے انہوں نے کہا کیسی ہونی چاہیے؟ باقرۃ اللہ فارض ہونا، بکر، جوان ہو، بڑی ہو، کیسے چلتی ہو، کیا چلا۔ ان کو یہ حکم ہو گیا کہ ایسی ہونی چاہیے جو نہ بڑی ہو نہ بالکل جوان ہو، درمیانی ہو، تاکہ گائے ذبح کر دیں۔ پھر انہوں نے اور سوال کر دیا، اچھا ٹھیک ہے، پھر اس کا رنگ کیسا ہونا چاہیے؟ فاقع اللون ہوا تصور الناظر۔ اچھا اللہ فرماتے ہیں اگر تم اس کا رنگ پوچھنا چاہتے ہو، اس کا رنگ زرد ہونا چاہیے۔ فاقع اللون ہوا تصور الناظرین، دیکھنے والے کو کیا کر دیں؟ خوش کر دیں۔ ٹھیک ہے، سوال کرتے گئے، پھنستے گئے نا۔ پھر اچھا کہتے ہیں یہ حال بھی جوتی ہو نہ جوتی ہو، کھیتیوں کو سلام کر، الٹی باتیں جو جیسے سوال کرتے گئے پھر پھنستے گئے۔ اگر ان دو باتوں کو مد نظر رکھ کر گائے خرید لیتے تو پھر بھی اللہ رب العزت فرماتے ہیں ان کو ہم معاف فرما دیتے۔ پھر تیسری دفعہ انہوں نے پھر کہہ دیا کہ وہ گائے ہل جوتی ہو نہ جوتی ہو، کھیتیوں کو سراپ کرنے والی۔ اب دیکھیں جتنی سوالات کرتے گئے اس طریقے پھنستے گئے۔ پھر جب انہوں نے گائے کو ذبح کر دیا، گائے کو ذبح کرنے کے بعد اس کا ٹکڑا میت کے اوپر لگایا، مارا، اس کو رگڑا اس کے اوپر، تو وہ میت بولنے لگ گئی۔ یہ کس کی قدرت سے ہوا تھا؟ اللہ کی قدرت سے ہوا تھا۔ اللہ رب العزت نے ہی یہ طریقہ بتلایا قرآن کے اندر۔ اور جب میت بولنے لگ گئی تو اس نے کہا کہ فلاں فلاں جو ہے قاتل ہیں، اور وہ قاتل جو تھے اس کے سگے بھتیجے تھے۔ تو یہ وراثت کے مسائل ہیں۔ اس سے سب سے بڑی بات یہ سمجھ آتی ہے کہ سوال ایسا کریں جس کا جواب ہونا چاہیے، اور وہ شریعت محمدیہ کے اندر ہی ہونا چاہیے۔ ایسے سوال نہ کریں جس کی وجہ سے وہ خود بھی پھانچے انسان، اور کہیں اگر ایسا ہو جائے، پھر اگر ایسا ہو جائے، اگر جب ہوگا تب مسئلہ پائیدہ ہوگا نا۔ جب اگر مسئلہ ابھی آیا نہیں ہے تو پھر مسئلہ، اس لیے ہم اس قرآن کے مطابق اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ہم نے انہیں کہا کہ ایک گائے ذبح کر دو، اگر ذبح کر دیتے تو مسئلہ حل ہی ہو جاتا۔ جتنا سوالات کرتے گئے اتنا پھنستے گئے۔ اللہ سے دعا ہے جو سنا ہے اللہ رب العزت سب سے پہلے مجھے پھر آپ احباب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔